बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन से बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, रियासत पढ़ने में तो ये पढ़ा था कि माँ जैसी होती है, लेकिन चले माँ जैसी ना भी हो, रियासत की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं कि वो आम शहरियों की, उनकी तालीम, उनकी सेहत, उनकी ज़िंदगी, उनके लिए रोज़गार के मौक़े, इस तरह से छोटी छोटी जो फैसिलिटीज़ हैं वो मुहैया करना, प्रोवाइड करना रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। फिर ये भी रियासत की ज़िम्मेदारी होती है कि ऐसी स्कीमें, ऐसे प्रोग्राम लॉन्च करना जिसमें आम आदमी अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सके। लेकिन हमारी रियासत जो सहूलत देने के बजाय, सेहत देने के बजाय, अच्छी तालीम देने के बजाय, शऊर देने के बजाय, ये रियासत सीधी मौत देती है। इस रियासत ने अपने जुल्म, जबर, फस्तायत से पूरी 90% कौम को नफसियाती मरीज़ बना रखा है। बदकिस्मती से अभी भी वो लोग जो शायद कि इस हकीकत को समझ नहीं पा रहे और वो ये कहते हैं कि सब सही चल रहा है, या वो स्कूल ऑफ थाट जो कहीं ना कहीं से पर्सनली अपनी ज़ात की हद तक बेनिफिशरी है, या वो शख्स जिसके अंदर कोई सलाहियत नहीं है, वो मेरिट को तोड़कर किसी जुगाड़ की बुनियाद पर, किसी लल्ले तलल्ले की सहारा लेकर वो किसी जगह पे पहुंचा हुआ है और वो भी कहता है कि सब सही है। यहाँ पर इस हद तक मुश्किल है आम आदमी की ज़िंदगी गुजारना कि लोगों को स्कूल के बच्चों के लिए फ़ीसें मुहैया करना मुश्किल है, अपने बीमार माँ बाप, बहन भाई, अपनी फैमिली का इलाज करवाना इनके लिए मुश्किल है। अगर कोई किराए पर रहता है, किराया, बिजली का बिल या दीगर जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, उनको अपने 24 घंटे गुजारना उनके लिए मुश्किल है। और फिर रियासत ये कहती है कि आप मेरा नारा लगाएं और ये कहें कि मैं बहुत अच्छा हूँ और मैं बहुत कहीं उम्र फ़ारूक के दौर की जो ज़िंदगी है या जो इंसाफ है मैं वो दे रहा हूँ। यहाँ ये भी देखने में, सुनने में आता है, मिलता है। माजी में ये होता था कि सब चीज़ें छुपी हुई थी और हम सोचते थे कि आज बेहतर हुआ, कल बेहतर हुआ। हमारे सियासतदान हमसे मिलते थे, वो कहते थे ये प्रोग्राम, ये स्कीम, ये ऐसे, ये वैसे, तो हर आदमी ये सोचता था ये सब सही कह रहा है, शायद कल बेहतरी आ जाए। लेकिन अब ये पता चला कि पाकिस्तान के अंदर एक तो ये जंग है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की कशीदगी, या हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कौन ताकतवर है, किसका बयानिया मजबूत है, किसकी मीडिया बहुत तेज़ है, किस एंकर ने इंडिया के कौन से एंकर को बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया। एक तो ये जंग है, लेकिन दूसरी तरफ जो जंग है वो इंतहाई अजीब व गरीब किस्म की पाकिस्तान के अंदर जंग है। उसका ताल्लुक़, उसका स्कूल ऑफ थाट अगर हम सोचें तो लगता ये है कि जैसे किसी चंगड़ के महल्ले में या किसी ऐसे इलाके, सोसाइटी में जहाँ लोगों को शऊर ना हो और वो ये कहें, हर एक दूसरे के साथ ये तारीफ़ करे कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मैं बहुत लायक हूँ, मैं बहुत अच्छा हूँ, मैंने बड़ी लोगों के साथ नेकियां की। यहाँ पर इमरान खान को कैद करके, उसके बयानिए पे पाबंदी लगाकर, उसके हक़ में बोलने वालों को सज़ाएं देकर, उसके हक़ में बोलने वालों को गोलियां मारकर, पाबंद करके, किसी को ख़रीद कर, किसी को ब्लैकमेल करके, किसी को कोई धमकी दी, किसी को कोई झांसा दिया, किसी को किसी बीवी बच्चों के हवाले से ब्लैकमेल किया, बंद करके फिर एक बयानिया, उसमें चाहे वो अता ताड़र जैसे हों, राना जैसे हों, ख्वाजे माजे गांजे जैसे हों, या यहाँ पर अर्दली टाइप जैसे हों, या यहाँ पर कोई खजूर शक्ल, कोई बांदर शक्ल, कोई किसी शक्ल के हों, ये एक ही बयानिया देते हैं कि रियासत का इस वक्त का जो ढांचा है ये शायद तारीख़ में नहीं बल्कि दुनिया के अंदर पहली दफ़ा ये ढांचा बहुत मजबूत है। ये तो समझ आती है कि उनका मुफाद भी है, वो इस सिस्टम के बेनिफिशरी भी हैं, मुल्क सारा लूट कर भी उन्होंने खाया हुआ है, और इसी बहाने से वो आवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं कि इमरान खान कुछ नहीं है और इमरान खान के बदले में अब जो सिस्टम चल रहा है ये बहुत अच्छा है। तारीख़ तो साबित करेगी, ये वक्त
رکتا نہیں، اور وقت کبھی کسی کے کہنے پہ اسے نہ وہ چلتا ہے نہ رکتا ہے، اور نہ کوئی حقیقت کو چھپاتا ہے، وہ تو وقت ظاہر کرے گا۔ لیکن دکھ جس بات کا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کا جو شہری ہے، اس وقت کا جو اس ملک کے اندر، چاہے وہ کشمیری ہو، پاکستانی ہو، سندھی، بلوچی، ہندی ہو، کچھ بھی ہو، پاکستان تو انہوں نے چھوڑا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ وہ پاکستانی ہو، تو وہ اس سوچ میں ہے کہ میں تو جیسے تیسے گزار رہا ہوں، مر جاؤں گا، زیادہ سے زیادہ تشدد ہوگا، مار دیا جائے گا، آنے والی نسل کا کیا ہوگا؟ اگر یہی سلسلہ چلتا رہا تو کیا آنے والی نسل اس ملک میں سروائیو کر پائے گی؟ روزگار کے جہاں ذرائع زیرو ہیں، انصاف زیرو ہے، انسانی حقوق زیرو ہے، یہاں پر تعمیر و ترقی زیرو ہے، بلکہ مائنس ہے، یہاں پر جدوجہد مائنس ہے، یہاں پر صلاحیت والوں کو سیدھا مار دیا جاتا ہے، یہاں چاپلوسی کرنے والوں کو، یہاں پہ نوکری چاکری بوٹ پالش کرنے والوں کو ترقیاں دی جاتی ہیں۔ کتنے لوگ بوٹ پالش کریں گے، کتنے لوگ یہاں پر چاپلوسیاں کریں گے، اور کیسے زندگیاں گزاریں گے؟ وہ جو اپنی صلاحیت پہ، وہ جو تعلیم پہ، وہ جو کسی چیز پہ یہ بھروسہ کر کے بیٹھے ہیں، وہ کیا کریں گے؟ یہاں کاروبار کرنے کے لیے بھتہ دینا پڑتا ہے، یہاں سچ بولنے کے لیے جان دینی پڑتی ہے، یہاں ترقی کرنے کے لیے پاؤں چھونے پڑتے ہیں، یہاں پر ضمیر تو ضمیر ہے، جسم تک مارنا پڑتا ہے۔ اس ملک میں یہ کیا ہے؟ یہ کسی ایک ادارے کا قانون نہیں ہے، یہ کسی محلے گاؤں کی اصول پالیسی نہیں ہے، یہ ریاست کی ہے۔ ریاست نے اس ملک کی تعلیم کے ساتھ کیا اشر کیا؟ اس ایسی تعلیم ہے جس میں شعور کا نام تک نہیں۔ ریاست نے تمام باصلاحیت لوگوں کو، شعور دینے والے لوگوں کو، راستہ زندگی کا نکالنے والے لوگوں کو اس قدر بے بس کیا، کچھ نفسیاتی مریض بن گئے، کچھ شہید ہو گئے، کچھ پاگل ہو گئے، کچھ ملک چھوڑ گئے، اور کچھ ابھی بھی ہلکے سلگ رہے ہیں۔ یہ جو بولنا ہے، کبھی یوٹیوب بند کر دیا، ٹویٹر بند کر دیا، سوشل میڈیا بند کر دیا، بات یہ نہیں کہ ہم بولتے ہیں تو انقلاب برپا ہو جاتا ہے، بات یہ نہیں کہ ہم بات کرتے ہیں تو شعور کی نہریں بہنا شروع ہو جاتی ہیں، نہیں، یہ بولنا صرف اور صرف اپنی اس فرسٹریشن سے نکلنا ہے، وہ جو کتھارسس ہے، وہ جو اندر ہی اندر جلن محسوس ہوتی ہے، وہ جب خیال آتا ہے کہ میرا فلاں دوست بھی صرف گھر کے اخراجات پورے نہ کرنے کی وجہ سے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، میرا فلاں جاننے والا صرف اپنے فیملی کی علاج نہ کروانے کی سکت رکھنے کی وجہ سے وہ اپنے بیوی، بچوں، بیٹوں، اولاد سے ہاتھ دھو بیٹھا، پھر کیا ہوتا ہے؟ صرف دو ہی راستے بچتے ہیں، یا خودکشی یا پھر ایسا پاگل پن کہ بندہ ہوش کھو دے۔ شعور بڑی ظالم ہے، شعور نہ غلام ہونے دیتی ہے، نہ چاپلوسی کرنے دیتی ہے، شعور ایک ہی بات کرتا ہے، مر جاؤ بس، یا تو پھر اپنی مرضی سے جنگلوں میں آوارگی میں زندگیاں گزارو۔ اس وقت جس بیانیے کی طرف سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان کے خلاف یہ والا بیانیہ کامیاب ہو پائے گا، تو میں ایک ہی بات جانتا ہوں کہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ ہاں، اگر کوئی ایسا کمپیٹیٹر ہے اس ملک میں، عمران خان کو سامنے کھڑا کرے، اپنے آپ کو بھی اس کے سامنے کھڑا کرے، اپنی صلاحیتوں کا بھی لوہا منوائے، اور عمران خان کو کہے کہ تم بھی اپنی صلاحیتیں منواؤ، پھر تو بات بنتی ہے۔ لیکن ایک شخص کو اس کے اوپر بونڈے بے بنیاد قسم کے کیس بنا کر اسے بند کر دیا جائے، قید بھی نہیں، قید تنہائی بھی نہیں، ٹارچر سیل میں رکھا جائے، اور باہر پھر ایک بھیڑوں کا ایک ریوڑ لے کر، ایک جتھا لے کر پھر یہ ڈنڈورا پیٹا جائے کہ میں بہادر ہوں، میں ہیرو ہوں، میں شیر ہوں، میں بہت کچھ ہوں، تو کیا عوام مان لیتے ہیں ڈر سے چپ ہے، مان لیتے ہیں خاموش ہے، لیکن کھاتی روٹی ہے، سمجھ اسے بھی آتی ہے، بیوی بچوں ان کے تحفظ کے لیے، اپنی زندگی کے تحفظ کے لیے چپ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے بیانیے کو تسلیم نہیں کر سکتا۔
اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔